अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं आपको कंप्यूटर साइंस के लेक्चर नंबर 2 में खुश आमदीद कहती हूँ। आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं वो है करैक्टरिस्टिक्स ऑफ हाई लेवल लैंग्वेज। लेकिन आज के टॉपिक को आगे ले जाने से पहले मैं चाहती हूँ कि हम लास्ट लेक्चर को रिव्यू करें। लास्ट लेक्चर में आपने देखा कि प्रोग्राम क्या होता है, हिदायत का वो मजमुआ जो किसी ख़ास तरतीब से लिखा गया हो और किसी मसले के हल के लिए इस्तेमाल किया जाता हो, प्रोग्राम कहलाता है। प्रोग्राम को दूसरे अल्फाज में हम सॉफ्टवेयर भी कहते हैं। दूसरा इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो आपने देखा वो था प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्या होती है। वो ज़बान जिसका इस्तेमाल करके हम कंप्यूटर से कम्युनिकेट कर सकते हैं, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कहलाती है। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की दो इकसाम थी, लो लेवल लैंग्वेज और हाई लेवल लैंग्वेज। लो लेवल लैंग्वेज मशीन से करीब जबकि इंसानी ज़बान से दूर है, और हाई लेवल लैंग्वेज इसके बरक्स इंसानी ज़बान के करीब और मशीन से दूर है। ओके, इसके बाद हम आज के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। आज हमने देखना है कि हाई लेवल लैंग्वेज की खसूसियात कौन सी हैं, वो कौन कौन से करैक्टरिस्टिक हैं जो हाई लेवल लैंग्वेज को आसान और बेहतर बनाते हैं। सबसे पहला करैक्टरिस्टिक जो आपके सामने है वो है इट इज़ ईजी टू लर्न। यानी हाई लेवल लैंग्वेज को सीखना, उसको समझना बहुत आसान है। आसान क्यों है? क्योंकि हाई लेवल लैंग्वेज में जो हिदायत लिखी जाती हैं वो इंसानी ज़ुबान के करीब हैं। उसमें इंग्लिश से मिलते जुलते ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल किया जाता है जो इंसान को एज अ यूज़र और एज अ प्रोग्रामर आसानी से समझ आ सकते हैं। सेकेंड वन इज़ ईजी एरर डिटेक्शन। अब एक चीज़ को, एक ज़बान को अगर हम अच्छे से सीख सकते हैं, समझ सकते हैं, तो हम उसमें मौजूद गलतियों को या एरर्स को भी आसानी से निकाल सकते हैं। ठीक है, इसके लिए हम एक ख़ास वर्ड यूज़ करते हैं, वो है डीबगिंग का। यानी एरर को फाइंड आउट करना, उसको तलाश करना और उसको रिमूव करने के अमल को हम कहते हैं डीबगिंग। थर्ड वन है स्टैंडर्डाइज सिंटेक्स। सिंटेक्स आपने लास्ट लेक्चर में भी देखा था, यानी एक ऐसे रूल्स को फॉलो करते हुए जब आप कोई चीज़ बनाते हैं उसको हम कहते हैं सिंटेक्स। सेट ऑफ रूल्स टू राइट समथिंग इज़ नोन एज सिंटेक्स। तो ये स्टैंडर्डाइज कैसे है कि जिस कंपनी ने उस लैंग्वेज को, उस हाई लेवल लैंग्वेज को इंट्रोड्यूस किया है, उन्होंने उसके साथ उसका एक स्टैंडर्डाइज सिंटेक्स भी हमारे सामने मौजूद कर दिया है, जिसका इस्तेमाल करके प्रोग्रामर फ़ायदा उठा सकते हैं। ये ऐसे नहीं है कि आपने कोई लैंग्वेज सीख ली है, उसके कुछ अल्फ़ाबेट सीख लिए हैं, फिर आपकी अपनी मर्ज़ी है कि आप उन्हें जैसे मर्ज़ी इस्तेमाल कीजिए, ऐसा नहीं है। फॉर एग्ज़ाम्पल, जब आप इंग्लिश सीखते हैं, आप उसके अल्फ़ाबेट सीखते हैं, आप ये देखते हैं वर्ड्स कौन कौन से इंग्लिश में मौजूद हैं और उन वर्ड्स को किस तरह से इस्तेमाल करना है। ग्रामर सीखी जाती है, पंक्चुएशन सीखी जाती हैं, टेंसेस सीखे जाते हैं, और फिर उन रूल्स को फॉलो करते हुए हम सीख सकते हैं कि कैसे आपने ज़बान में काम करना है। सेम इसी तरह हाई लेवल लैंग्वेज में भी कुछ ऐसे रूल्स मौजूद हैं जिनको फॉलो करके ही प्रोग्रामर उस पर काम कर सकता है। फोर्थ वन इज़ डीप हार्डवेयर नॉलेज नॉट रिक्वायर्ड। यानी हाई लेवल लैंग्वेज में काम करने के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि आपको मशीनरी की डिटेल्स के बारे में पता हो। उनकी डिटेल्स, उसकी डेप्थ को जाने बगैर भी हम एक अच्छे प्रोग्रामर बन सकते हैं। फिफ्थ वन इज़ मशीन इंडिपेंडेंस। हाई लेवल लैंग्वेज को जानने के लिए, को सीखने के लिए, जैसा कि ये ज़रूरी नहीं है कि आपको मशीन के बारे में डेप्थ में पता हो, ये जो फीचर है उसको मशीन इंडिपेंडेंट बनाता है। यानी ये इन्हिसार नहीं करता किसी भी मशीन पे, और इसमें बनाए गए जो सॉफ्टवेयर्स हैं वो मल्टीपल मशीनरी पे काम कर सकते हैं। देन नेक्स्ट फीचर इज़ मोर प्रोग्रामर्स। क्योंकि हाई लेवल लैंग्वेज सीखने और समझने में आसान है, इसमें आप आसानी से एरर डिटेक्शन कर सकते हो, इसलिए इस तरह की लैंग्वेजेस को सीखने वाले लोग ज़्यादा मौजूद हैं, इस पर काम करने वाले लोग आपको ज़्यादा नज़र आएंगे। एंड द लास्ट इंपॉर्टेंट फीचर इज़ शॉर्टर प्रोग्राम। यानी हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए प्रोग्राम्स की जो लेंथ है
وہ کم ہوتی ہے، یا جو نمبر آف لائنز ہیں وہ کم ہوگی. یعنی ایک ہی کام اگر آپ لو لیول لینگویج کا استعمال کر کے کر رہے ہو تو وہ لینتھی ہو سکتا ہے، جبکہ وہی کام اگر آپ ہائی لیول لینگویج کو یوز کر رہے ہیں تو وہ اتنا لینتھی نہیں ہوتا. اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ سورس کوڈ کیا ہوتا ہے اور آبجیکٹ کوڈ کیا ہوتا ہے. تو سب سے پہلے جانتے ہیں کہ سورس کوڈ کیا ہے. سورس کوڈ ایک ایسا کوڈ ہے جس کی انسٹرکشنز ہائی لیول لینگویج میں لکھی جاتی ہیں. یعنی ایسا کوڈ جس کی ہدایات ہائی لیول لینگویج، وہ ہائی لیول لینگویج کوئی بھی ہو سکتی ہے، سی پلس پلس، جاوا، پائتھن وغیرہ، کسی بھی قسم کی ہائی لیول لینگویج کا استعمال کر کے جو ہدایات ہم لکھتے ہیں اس کو ہم کہتے ہیں سورس کوڈ. سورس کوڈ کو ایک اور نام بھی دیا جاتا ہے which is سورس پروگرام. کمپیوٹر کین ناٹ انڈرسٹینڈ سورس کوڈ. اب ہم جانتے ہیں کہ کمپیوٹر ہائی لیول لینگویج کو ڈائریکٹلی نہیں سمجھ پاتا، اس کو سمجھنے کے لیے کسی ٹرانسلیٹر کی ضرورت ہوتی ہے. کین ناٹ بی ایگزیکیوٹیڈ بائی دا کمپیوٹر ڈائریکٹلی، کیونکہ کمپیوٹر مشین لینگویج کو سمجھتا ہے، مشین کوڈ کو سمجھتا ہے، اس لیے باقی جتنی بھی انسٹرکشنز ہیں ہائی لیول لینگویج کی اس کو سیکھنے، اس کو سمجھنے کے لیے ٹرانسلیٹرز کی ضرورت ہوگی جس کو وہ مشین لینگویج میں کنورٹ کرے گا. آبجیکٹ کوڈ کیا ہے؟ آبجیکٹ کوڈ ایسی انسٹرکشنز ہیں جو کہ مشین لینگویج میں لکھی گئی ہیں. یعنی 0 اور 1 کا استعمال کرتے ہوئے، بائنری کوڈ کا استعمال کرتے ہوئے جو انسٹرکشنز لکھی جاتی ہیں وہ آبجیکٹ کوڈ کہلاتی ہیں. آبجیکٹ کوڈ از آلسو نون ایز آبجیکٹ پروگرام اور مشین کوڈ. آبجیکٹ کوڈ کو آپ مختلف نام دے سکتے ہیں، آپ اسے آبجیکٹ پروگرام بھی کہہ سکتے ہیں یا مشین کوڈ بھی کہہ سکتے ہیں. کمپیوٹر کین انڈرسٹینڈ اٹ ڈائریکٹلی. کمپیوٹر اس کو ڈائریکٹلی سمجھ سکتا ہے. کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ کمپیوٹر کی نیٹو لینگویج ہی مشین لینگویج ہے. تو مشین لینگویج میں لکھے گئے ہدایات کو کمپیوٹر ڈائریکٹلی سمجھ پاتا ہے، اس کو اسے سمجھنے کے لیے ٹرانسلیٹر کی ضرورت نہیں ہے. اوکے، اس فگر میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک سائڈ پہ سورس کوڈ ہے جبکہ دوسری سائڈ پہ آبجیکٹ کوڈ ہے. بیسیکلی یہ جو پروسیس ہے یہ دکھایا جا رہا ہے کہ سورس کوڈ کو کیسے تبدیل کیا جا رہا ہے آبجیکٹ کوڈ میں. اگر پروگرامر کمپیوٹر سے سورس کوڈ میں کمیونیکیٹ کر رہا ہے، ہائی لیول لینگویج کی انسٹرکشنز لکھ رہا ہے، تو کمپیوٹر اس کو ڈائریکٹلی سمجھ نہیں سکتا. اس کو سمجھنے کے لیے کسی ٹرانسلیٹر، کسی لینگویج پروسیسر یا کسی کنورٹر کی ضرورت ہے جو ان تمام ہائی لیول لینگویج کی انسٹرکشنز کو کنورٹ کرے گی. کس میں؟ بائنری لینگویج میں یا 0 اور 1 میں. یہ جو آبجیکٹ کوڈ آپ دیکھ رہے ہیں یہ کمپیوٹر ڈائریکٹلی سمجھ سکے گا. کہ آج کے لیکچر میں جو کویشچنز ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. یہ تمام شارٹ کویشچنز میں نے کچھ بنائے ہیں، ان کو آپ نے اچھے سے بک سے لرن کرنا ہے. اور جو لانگ کویشچن آج کا بنتا ہے وہ ہے کریکٹرسٹکس آف ہائی لیول لینگویج. ہائی لیول لینگویج کی جتنی بھی خصوصیات آپ نے دیکھی ہیں اس کو آپ نے لرن کرنا ہے. ان کے علاوہ اور کوئی کویشچن اگر آپ کا ہو تو آپ اپنے واٹس ایپ گروپ پہ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.